अस्सलाम वालेकुम। हम कदम नंबर 4 पे बात कर रहे थे कि हमने बग़ौर और बेखौफ़ी से अपने अमाल का जायज़ा लिया, अपनी अख़लाक़ी कदरों का जायज़ा लिया और उनकी एक फ़हरिस्त बनाई, उनकी एक फ़हरिस्त तरतीब दी, उनको लिख लिया। तो जब नशे का मरीज़ कदम नंबर 4 पे काम कर रहा होता है, तो हमने ये बात की थी कि उसमें उसका मतलब ये नहीं होता कि वो सिर्फ़ नशे का मरीज़ जो है वो एक बुरा इंसान है, वो बुरा इंसान नहीं होता। उसमें बुराइयाँ जो है वो नशे की वजह से नशे की बीमारी जो है वो उनसे बुराइयाँ करवा रही होती हैं। अब जब वो नशे को छोड़ रहा है, नशे की बीमारी का इलाज करवा रहा है, तो उसमें कदम नंबर 4 पे काम करना जो है वो बहुत मुश्किल लगता है नशे के मरीज़ों को। अ, और मैं कोई 1-2 मरीज़ों की बात नहीं करता, कोई 50% मरीज़ों की बात नहीं करता, बल्कि जो मेरा तजुर्बा है वो यही है कि कम अज़ कम 90% मरीज़ों को ये बहुत ही मुश्किल लगता है। 90% से भी ज़्यादा होते हैं, जो मेरा तजुर्बा है, और हर कोई यही समझ रहा होता है कि ये नहीं होगा। मगर ऐसा नहीं है। जो कदम नंबर 1, 2 और 3 पे सही तरीके से काम कर लें, और कदम नंबर 4 का उसूल भी यही है कि कदम नंबर 4 पे काम शुरू करने से पहले इन तीनों कदमों का जायज़ा लिया जाता है कि इस पे बंदे ने कितना काम किया। और जायज़ा वो खुद नशे का जो मरीज़ होता है, वो लेता है अपने काउंसलर, स्पॉन्सर के साथ मिलकर। तो फिर वो दोनों ये अंदाज़ा लगा लेते हैं कि भाई कितना काम हो गया और कितना करना है। अगर तैयार है बंदा चौथे कदम पे काम करने के लिए, तो फिर चलो बिस्मिल्लाह। और अगर तैयार नहीं है, तो फिर दोबारा उनको रिवाइज़ किया जाता है। तो फिर वो ऐसा करता है कि अपनी खूबियाँ और ख़ामियाँ लिख लेता है। खूबियाँ इसलिए लिखी जाती हैं ताकि बंदे को ये पता चले कि भाई मुझ में कोई अच्छी बातें भी मौजूद हैं। ख़ामियाँ जो है अगर वो लिखना शुरू करें, लिखने का तरीक़ा यही है कि वो पहले, जैसे उसने अपनी मर्ज़ी तो छोड़ दी और अल्लाह ताला को अपना बाला तरीन ताकत बना दिया। बाला तरीन ताकत जो है अल्लाह ताला की ज़ात है। फिर उसने इंसानों को बना दिया, उनको हमसे बेहतर इल्म और समझ अता किया। तो अपने अमाल का जो वो जायज़ा ले रहा होता है, तो उससे पहले इंसान अल्लाह ताला के आगे जाके बैठ के दुआ करे कि या अल्लाह, मैं ये कदम उठा रहा हूँ, आप मेरी मदद फ़रमाएँ, आप मेरी रहनुमाई फ़रमाएँ। तो कदम नंबर 4 पे जब नशे का मरीज़ काम करना शुरू करता है, तो ये लिखा हुआ है कि हमारी मुलाकात अपने आप से होने लग जाती है। उसकी वजह ये है कि बहुत सारे लोग जो है वो लिखते नहीं हैं। लिख सकते तो हैं मगर लिखते नहीं हैं। उनकी कोशिश होती है कि नहीं, बस वो ज़ुबानी कलामी जो है वो हम काम चला लेंगे, किसी से डिस्कस कर लेंगे अपनी चीज़ें। मगर तरीक़ा ये नहीं है, तरीक़ा ये है कि भई बैठ के, लिख के, जाके फिर आगे जाना तो अभी नहीं है, अभी सिर्फ़ लिखने की बात है, लिखने की हद तक है। जायज़ा लेने की बात है। तो उसमें ये होता है कि अगर एक बंदा ये कहे कि भाई मैं स्पॉन्सर से, काउंसलर से ये बात करे कि मैं आपको अपनी जो ख़ामियाँ हैं वो बता दूँगा। मैं सोच लूँगा, अपना जायज़ा ले लूँगा। तो ये इसलिए नहीं होता कि मिसाल के तौर पर अगर 10 चीज़ें हैं और एक बंदा सोचने के लिए बैठ गया, तो वो एक चीज़ के बारे में सोचेगा, दूसरी चीज़ के बारे में सोचेगा, तीसरी चीज़ के बारे में सोचेगा। फिर नंबर 1 जो चीज़ होती है, उसके बारे में सोचेगा और उसको चौथी नंबर पे गिन लेगा कि 4 चीज़ें हो गई। फिर पाँचवीं चीज़ के बारे में सोचेगा, छठी चीज़ के बारे में सोचेगा, फिर तीसरी चौथी के बारे में फिर सोचेगा कि भाई ये ऐसा हो गया। तो कई चीज़ों को वो छोड़ देता है, और जब वो लिखने के लिए बैठ जाता है, लिखने लग जाता है, तो फिर चीज़ों की जो है दोहराई नहीं होगी, रिपीटिशन नहीं होगी। ठीक है? वो नंबर बाय नंबर सारी चीज़ें, और वो पढ़ता रहेगा कि भाई मैंने ये चीज़ लिखी है, ये लिखी है, ये लिखी है, दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं है। और जब वो, इसलिए तो कहते हैं कि हमारी मुलाकात अपने आप से होने लग जाती है कि वो सारी चीज़ें सामने आ जाती हैं। सारा जो है आमाल नामा, अगर मैं कहूँ कि वो सामने आ जाता है कि भाई हाँ, मैंने तो ये चीज़ें की हैं। मगर याद रखें, एज़ काउंसलर हम तो उनको ये नहीं कहते नशे के मरीज़ों को कि ये आपने किया है, हम उनको ये कहते हैं कि ये आपसे नशे ने करवाया है। ठीक है? तो जब वो लिखने के लिए बैठ जाते हैं, तो उनमें जो चीज़ें सामने आ जाती हैं और वो देख लेते हैं, तो वो ये चीज़ें होती हैं तकरीबन। उनमें एहसास जुर्म, शर्मिंदगी, उदासी, मायूसी, रंज, गुस्सा और बहुत सारी चीज़ें, दूसरे लोगों से बदला लेना और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, नाकामियाँ शामिल होती हैं। और अगर नशे का मरीज़ जो है वो अपनी, यानी कि मैंने बताया कि खूबियाँ पहले लिखनी चाहिए, ख़ामियाँ बाद में लिखनी चाहिए। खूबियाँ अगर कम ही हो, जैसे हकीकत ये है, बतौर काउंसलर और जो प्रोफ़ेशनल मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, तो
ان کو بتانے کے لیے. ان کو پتہ تو ویسے ہوگا کہ ہمارے شعور کا حصہ بہت چھوٹا ہوتا ہے، لا شعور کا بہت بڑا ہوتا ہے. تو ضروری بات ہے خوبیاں کم ہوں گی، خامیاں زیادہ ہوں گی. اور نشے کے مریض کا جو شعور ہوتا ہے وہ تو انہوں نے دبا دیا ہوتا ہے، لا شعور ان پہ جو ہے وہ پاورفل ہوا ہوتا ہے. تو ان کا شعور نہیں چل رہا ہوتا، وہ تو لاشعوری طور پر سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. مگر پھر بھی ان میں کچھ نہ کچھ تو ایمانداری کا کچھ نہ کچھ عنصر پایا جائے گا کہ اپنے ساتھ نہیں مگر دوسروں کے ساتھ انہوں نے ایمانداری کے ساتھ ایک بات تو کی ہوگی نا، کسی کو اچھی کوئی بات بتائی ہوگی، سچ کبھی نہ کبھی زندگی میں بتایا ہوگا اس نے، کوئی اچھا کام کیا ہوگا اس نے. ٹھیک ہے، ان میں کوئی مثبت عمل ہوگا، مثبت سوچ ہوگی، ہمت ہوگی ان میں، انہوں نے کوئی اچھے کام کیے ہوں گے نا، کسی کی مدد کی ہوگی. جو کہ نشے کے مریض شروع میں تو بہت زیادہ ان میں جب عاجزی آ جاتی ہے، جیسے وہ چرس کو ایک ملنگی نشہ کہتے ہیں، تو چرس پینے کے بعد وہ بہت زیادہ رحمدل بن جاتے ہیں نا دوسروں کے لیے. تو وہ جیسے بھی کر رہے ہوں تو کرتے تو ہیں. تو مثبت عمل، اچھے احساسات، اچھی سوچ، یہ بہت ساری خوبیاں ہیں جو کہ ان میں موجود ہو سکتی ہے. تو اسی طرح ہم نے بات کی تقریباً اس میں پچھلے لیکچر میں بھی، پارٹ 1 میں بھی اور پارٹ 2 میں بھی ہم نے یہ بات کی کہ اس سے یہ ساری چیزیں لکھنی ہوتی ہے. سوچنے سے یا کسی کو ویسے زبانی کلامی بات کرنے سے کسی سے یہ چیزیں حل نہیں ہوتی. اور جب تک انسان یہ چیزیں لکھتا نہیں ہے تو ان کی مثال ایسی ہوتی ہے جیسے وہ ایک پریشر کوکر ہوتا ہے نا، وہ ابلنے کے بعد کیا ہوتا ہے اس میں ایک پریشر آ جاتا ہے، ہوا بھر جاتی ہے. اور ان کو جب تک وہ ڈھیلا نہیں کیا جاتا، کیا کہتے ہیں اس کو، کچن کا میں نے کام کبھی نہیں کیا تو مجھے نہیں پتا. بہرحال پریشر کوکر کا تو پتہ ہے کہ اس میں وہ پھر ایک بٹن ہوتا ہے جس کو ڈھیلا کیا جاتا ہے اور اس سے ہوا نکل جاتی ہے. تو پھر مثال یوں بتائی جاتی ہے کہ اس کی مثال ایسی ہے، پریشر کوکر جیسی ہے کہ اس میں ہوا بھر جاتی ہے، اس میں کھانا تیار ہو جاتا ہے اور اسے ہم وہ ڈھکنا دور کر دیتے ہیں. تو اس کی جو بو ہوتی ہے، چاہے وہ خوشبو ہو چاہے وہ بدبو ہو، تو وہ پھیل جاتی ہے. اب وہ جو کانا ہے تو یہ ہم پر انحصار کرتا ہے کہ وہ اس کانے پر ہم ڈھکن دوبارہ رکھ دیں یا وہ کانا ہم نکال کر کہیں پھینک دے یا دوسرے لوگوں کو کھلائے. تو لکھنے کے بعد اس کی مثال یہ بن جاتی ہے کہ وہ تحریر تو ہو گئی چیزیں، مگر اب اس کا کیا کرنا ہے وہ چلے ہم جا کے قدم نمبر 5 میں انشاءاللہ بات کریں گے. اور جب تک یہ چیزیں نشے کے مریض کے اندر رہتی ہے، جو ہم نے بات کی، احساس جرم، احساس گناہ، اداسی، مایوسی، رنج، غصہ، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو ان کی مثال این والے یہ بھی دیتے ہیں کہ یہ جو ہے اس کی طرح ہوتی ہے مثال ڈسٹ بن کی طرح، کہ اس میں کچرا بھر جاتا ہے. تو اس کچرے کو خالی کرنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ اگر بندہ اسے ایک ایک چیز اٹھا کے پھینکنا شروع کرے کہ ایک ایک چیز کو میں اٹھا کے پھینکتا رہوں، تو اس میں ایک تو ٹائم زیادہ لگے گا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو ڈسٹ بن ہے وہ پوری طرح خالی ہو جائے گا؟ کبھی نہیں. اس میں کچھ نہ کچھ چیزیں ضرور جو ہے نیچے رہ جائیں گی اور وہ بدبو کرتی رہیں گی، ان کا بدبو پھیلتا رہے گا. اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو بالکل الٹا کیا جائے تو اس سے ساری چیزیں نکل جائیں گی. اور پھر اگلا جو مرحلہ ہے وہ یہ کہ اس کو دھو لیا جائے. تو جب اس کو دھو لیا جاتا ہے تو اس کی بدبو ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں اور بالکل صاف ہو جاتا ہے. تو اسی طرح یہ لکھنے کا جو طریقہ کار ہے اس کا بھی یہی ہے، اصول ہے کہ آپ بالکل اپنی چیزیں، اندر کی چیزیں وہ باہر لے کر آ جاؤ. اور اب وہ میں نے پریشر کوکر والی بات کی، آگے پھر چل کر ہم قدم نمبر 5 میں انشاءاللہ تفصیل سے بات کریں گے. اللہ حافظ.